अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान में इस वक्त सूरत हाल ये है कि रियासत के मुख्तदर हल्के अपनी पूरी कुव्वत इस्तेमाल कर रहे हैं कि किसी तरह इमरान खान को काबू किया जाए। इसी सिलसिले में गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हज़ारों कारकुनों को हिरासत में लिया गया और जबरी गुमशुदगियों का सिलसिला भी जारी है। हिरासत में लिए गए कारकुनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के भांजे हसान न्याजी भी शामिल हैं और अजहर मशवानी को जबरी तौर पर लापता किया गया। अभी तक की जो इतलात हैं उसके मुताबिक कोई FIR सामने नहीं आई है और कोई इतला भी नहीं है कि वो कहाँ पर है इस वक्त। तो रियासत पूरी ताकत लगा रही है कि इमरान खान को किसी न किसी तरह काबू किया जाए। जलसे का ऐलान करते हैं तो वहाँ पर ग्राउंड में पानी छोड़ दिया जाता है, अदालत में पेशी होती है तो आंसू गैस चल जाते हैं, एक वारंट की तामील करवानी होती है तो वहाँ पर आपके रेंजर्स और पुलिस और आंसू गैस के शेल और वाटर कैनन और एंटी राइड फोर्स और ये सब पहुंच जाते हैं। तो रियासत क्यों इस वक्त ऐसा कर रही है, मुख्तदर हल्के क्यों ऐसा करना चाह रहे हैं कि उन्होंने अपने तमाम तर स्टेक्स मतलब अपनी शोहरत इस काम पर लगा दी है कि किसी तरह इमरान खान दाव पर लगा दिया कि इमरान खान को काबू किया जाए। तो असल में मामला ये है कि हमारे जो मुख्तदर हल्के हैं यानी एस्टेब्लिशमेंट वो इस बात पर कायल है कि अगर अब इस वक्त इमरान खान को किसी न किसी तरह कंट्रोल में कर लिया जाता है तो आइंदा कई दिहाइयों तक फिर कोई उनके सामने खड़े होने की जुर्रत नहीं करेगा, क्योंकि आखिरी शख्स जो पाकिस्तान में जिसने उनको ललकारा था उसका नाम शहीद जुल्फकार अली भुट्टो था और 1978 में जुल्फकार अली भुट्टो ने एस्टेब्लिशमेंट को ललकारा। हालांकि वो उनकी जो शिद्दत थी उस ललकार की वो इतनी ज्यादा नहीं थी। वजीर आजम थे, पाबंद सलासल हो गए, उनकी आवाज भी दबा ली गई और फिर कोई तहरीक भी नहीं खास चल सकी। तो अगर हम उस पीरियड को और अब इमरान खान के पीरियड को गिने तो ये 78 से 2000 तक 22 इयर्स हैं और फिर 23 इयर्स अगर हम ये शामिल करें 2000 के बाद वाले तो तकरीबन 45 साल का ये टाइम लगा किसी एक शख्स को इस मकाम पर आते हुए कि वो एस्टेब्लिशमेंट की जो पॉलिसियां हैं उनके खिलाफ खड़ा हो और उन्हें कुछ टफ टाइम दे। तो ये एक सोच है कि अगर इस वक्त इमरान खान को काबू कर लिया जाए तो फिर शायद 40-50 साल कोई मसला नहीं है और फिर बेशक पूरा मुल्क DHA बना दिया जाता है तो कोई बोलेगा नहीं। और बाकी तो मामला चल ही रहा है, 35,000 एकड़ जमीनों पर कब्जा और मजीद वो तो आपने सुना ही है। तो इस वक्त क्योंकि उनके स्टेक्स जो हैं वो दाव पर लगे हुए हैं, एक शख्स उनको ललकार रहा है तो उन्होंने काबू करना। लेकिन अब मुझे ये खतरा महसूस होने लग गया है कि क्योंकि अभी तक इमरान खान हुकूमत से निकलने के बाद से अब तक कोई बड़ी तहरीक चलाने में नाकाम रहे हैं। जितनी भी उन्होंने कॉल्स दी हैं उन्हें कोई मतलब पब्लिक स्ट्रेंथ हासिल नहीं हो सकी, सिवाय इसके कि जमान पार्क में जब उनकी गिरफ्तारी के लिए वहां पर ऑपरेशन किया गया तो तहरीक इंसाफ के चंद हज़ार कारकुनों ने वहां पर स्ट्रेन का मुजाहरा किया और उन्होंने खैर बड़ी दिलेरी से आंसू गैस भी खाए और रियासती जबर भी सहा। आंसू गैस क्योंकि मैंने एज ए जर्नलिस्ट खुद फील्ड में थोड़ा सा एक्सपीरियंस किया है तो ये देखने में तो धुआं ही लगता है लेकिन बट ये इजी नहीं होते किसी भी तरह। खैर वो जिस तरह उन्होंने आंसू गैस के सामने रिस्ट्रेन शो की तो वो काबिल सताइश है। इस चीज को मैंने थोड़ा डिफरेंट एंगल से देखा है कि वो सिर्फ हजारों में लोग थे जो वहां पर जमान पार्क में ऑपरेशन के खिलाफ रेजिस्ट कर रहे थे। इसके अलावा पूरे पाकिस्तान में बाकी शहरों में कोई खास आपको एहतजाज नजर नहीं आया। उस पर भी होना तो ये चाहिए था कि जमान पार्क में जब ऑपरेशन चल रहा था तो दीगर शहरों में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन निजाम जिंदगी जो है या गवर्नमेंट का उसको मफलूज कर देते तो फिर लगता कि एक पब्लिक पूरी मतलब अवाम सामने खड़ी है। इसकी जो अभी तक कोई कॉल कामयाब नहीं हुई, इसकी डिफरेंट रीजंस हैं, इस पर फिर तफसील में तो किसी फिर वीलॉग में बात करेंगे। लेकिन जो मेरी नाकिस राय है उसमें थोड़ा सा अगर मैं जायजा लूं तो वो ये है कि क्योंकि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमा ये ज्यादातर इलेक्टेबल्स लोग हैं जो कि असम्बलियों की सियासत करते हैं और ये इमरान खान के साथ इसलिए हैं कि शायद उनका टिकट इस वक्त बिक रहा। कारकुन तो सिंसियर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, लेकिन इन लोगों पर कहीं ना कहीं शकूक व शुबात जो है वो जरूर मौजूद है। तो अब मुझे ये खदशा है कि वक्त क्योंकि किसी का इंतजार नहीं करता तो वक्त तेजी से इमरान खान के हाथों से निकल रहा है। अगर अब
آئندہ چند ہفتوں کے دوران وہ کسی بڑی تحریک کا اعلان نہیں کرتے اور کوئی بڑی تحریک چلانے میں کامیاب نہیں ہوتے تو پھر شاید عمران خان یہ لڑائی جو ہے یہ ہارتے ہوئے نظر آئیں گے ہمیں، کیونکہ ریاستی ادارے جو ہیں وہ ایک طرح سے گیج کر رہے ہیں، ٹیمپریچر کو گیج کیا جا رہا ہے. اور پہلے عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی، ریسٹرینٹ شو ہوئی تو انہوں نے ان کے کارکنوں کی طرف رخ کر لیا. اب کارکنوں پہ کوئی ریئیکشن نہیں آ رہا، گرفتاریاں ہو رہی ہیں، عدالتوں سے رجوع کر رہے ہیں، لیکن آن سٹریٹ کوئی آپ کو بڑی ریئیکشن نظر نہیں آ رہا. پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان سے ابھی 8 اکتوبر کا لالی پاپ دیا گیا الیکشن ملتوی کرا کر. تو اگر اس پر بھی کوئی بڑا ریئیکشن نہیں آتا ہے تو پھر اس سے حوصلہ بڑھے گا ان حلقوں کا جو کہ عوامی طاقت کو دبانا چاہتے ہیں اور بزور جبر کے ذریعے مسلط کرنا چاہتے ہیں اپنی رائے، اپنی پسند کو. ان کا پھر یہ حوصلہ بڑھے گا اور پھر شاید یہ خدشہ ہے کہ وہ الیکشن جو ہے اس کو اپنی مرضی تک، جب تک وہ چاہیں 1 سال کے لیے، 2 سال کے لیے، یا ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ لے آئیں یا جو بھی ان کا دل کرے، کیونکہ خیر ان کو شاید تو ضرور ملے گی کہ کوئی عوامی رد عمل نہیں آیا تو وہ کر سکتے ہیں. اور پھر معاملہ اس طرف بھی جا سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو گرفتار کرنے کے لیے بھی اٹیمپٹ کی جائے اور شاید ان کو گرفتار کر لیا جائے. اور معاملہ صرف گرفتاری تک نہیں رہے گا، پھر نااہلی کا سامنا بھی آ سکتا ہے، کیونکہ یہ ایک ٹیمپریچر گیج کر رہے ہیں اس وقت. سلو اینڈ سٹڈی سٹیپس کر رہے ہیں، موو کیا جا رہا ہے، لوگوں کو جبری طور پر گمشدہ کیا جا رہا ہے، مقدمات درج کیے جا رہے ہیں، جھوٹے کارکنوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے، پکڑا جا رہا ہے، الیکشن کو ملتوی کیا تھوڑے ٹائم کے لیے چیک کرنے کے لیے. تو یہ سارا معاملہ اس طرح سے چل رہا ہے اس وقت. بے شک سوشل میڈیا پر یا عوامی رائے جو ہے اس میں تو عمران خان جیتتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لیکن سوشل میڈیا کو ہم کہیں کہ یہ مؤثر ہتھیار تو ضرور ہو سکتا ہے لیکن کوئی فیصلہ کن ہتھیار نہیں ہے. فیصلہ کن ہتھیار خیر بہرحال عوام نے سڑکوں پر ہی آنا ہے اور اپنی ریسٹرین شو کرنی ہے اس جبر کے خلاف، اس ظلم کے خلاف، اور یہ جو غیر آئینی اقدامات ہو رہے ہیں اس کے خلاف. تو تبھی ریاست مجبور ہو سکتی ہے، گورنمنٹ یا مقتدر حلقے مجبور ہو سکتے ہیں کہ الیکشن کی طرف جایا جائے. اس کی مثال میں یوں دوں گا کہ جب ترکی میں رجب طیب ایردوان کی حکومت کے خلاف فوجی بغاوت ہوئی تو ان کے شہری، اگر ان کے لوگ، ترک قوم اگر یہ جنگ سوشل میڈیا پر ہی لڑتی رہتی تو شاید آج ترک صدر کا نام شہیدوں میں لکھا جا رہا ہوتا. تو یہ سوشل میڈیا مؤثر ہتھیار ضرور ہے لیکن فیصلہ کن ہتھیار نہیں. یہاں تک تو آپ نے جنگ جیت لی سوشل میڈیا پر کہ عوامی رائے آپ کے حق میں ہے. آئی ایس پی آر نے اپنے ٹویٹر ہینڈل پر ریپلائی کا آپشن بند کر دیا، بلاول بھٹو زرداری نے اپنا ریپلائی کا آپشن بند کر دیا اور دیگر بھی اس طرح سے. لیکن بہرحال اب یہ سب کچھ تو آپ نے کر کے دیکھ لیا اور اس سے کچھ نتائج نہیں مل رہے، تو اب ظاہر ہے اب آگے جانا پڑے گا اور عمران خان کو ایک تحریک کی کال بالآخر اب دینی پڑے گی، نہیں تو شاید وقت ان کے ہاتھوں سے نکل رہا ہے اور پھر آنے والا وقت ان کے لیے مزید خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. تھینک یو جی.